बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद उसामा खालिद। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। कुदस फातही सलाहुद्दीन अय्यूबी सीरीज में दिखाए जाने वाले एक और तारीखी किरदार की वीडियो के साथ मैं आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर हूं और इस तारीखी किरदार का नाम बाल्डविन चहारम है, जिसको लेपर किंग के नाम से भी जाना जाता है। और इस वीडियो में हम बाल्डविन के हवाले से बात करेंगे कि उसका दौरे हुकूमत किस तरह का था और उनकी ज़िंदगी में किस तरह के वाक़यात आए, और वही एक ऐसे बादशाह थे जिन्होंने सलाहुद्दीन अय्यूबी को शिकस्त भी दी। बैटल ऑफ माउंट गिज़ार्ड में जो शिकस्त हुई थी सलाहुद्दीन अय्यूबी को, वो बाल्डविन चहारम की जानब से ही हुई थी। इन तमाम चीज़ों पर इस वीडियो में बात की जाएगी, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको फ्यूचर में मजीद इसी तरह की वीडियोस मिलती रहें। बढ़ते हैं अपनी स्लाइड्स की जानब, जहां पर तमाम मालूमात इकट्ठी की गई हैं। तो पहली स्लाइड में बाल्डविन चहारम के इंट्रोडक्शन के हवाले से बात कर लेते हैं कि बादशाह बाल्डविन चहारम, जो कि जुज़ामी बादशाह के नाम से भी मशहूर हैं, 1161 में यरूशलेम में पैदा हुए। वो 1174 से 1185 में अपनी वफात तक यरूशलेम की इस्लामी रियासत के हुक्मरान रहे। उनका बचपन एक आम शहजादे की तरह गुजरा, लेकिन जल्द ही ये वाज़े हो गया कि वो एक खतरनाक बीमारी जुज़ाम का शिकार हैं। कुरून वस्ता में जुज़ाम को बदतरीन बीमारी समझा जाता था और मरीजों को माशरे से अलग कर दिया जाता था, लेकिन बाल्डविन चहारम ने अपनी बीमारी को अपनी हुक्मरानी पर हावी नहीं होने दिया। 1174 में जब उसके वालिद बादशाह अमालरिक का इंतकाल हुआ तो 13 साल की उम्र में वो तख्त नशीन हुए। चूंकि वो अभी भी कम उम्र थे, इसलिए उनके चचा रेमंड सोम को उनके सरपरस्त के तौर पर मुकर्रर किया गया, लेकिन यहाँ पर रेमंड ऑफ ट्रिपोली को बाद में दिखाया जा रहा है, जैसा कि अभी आप इस सीरीज में देख भी सकते हैं। इसके बाद उनके अर्ली साइंस ऑफ जो लेप्रेसी है उनके हवाले से बात कर लेते हैं कि बचपन में बाल्डविन चहारम के जुज़ाम की अलामत सबसे पहले उनके उस्ताद विलियम्स ऑफ टायर ने महसूस की। दूसरे बच्चों के बरक्स जब उसे या उन्हें चुटकी काटी जाती तो वो दर्द महसूस नहीं करते थे। उनके दाएं बाजू में हिस्स खत्म हो चुकी थी, जो बीमारी की एक वाज़िया इलामत थी। इसके बावजूद उन्होंने शाही तरबियत हासिल की और बेहतरीन जंगजुओं और आलमों से तालीम पाई। उनकी तरबियत क़यादत, जंगी हिकमत अमली और घुड़सवारी पर मरकूज थी। चूंकि उनकी बीमारी ने उनके हाथों के इस्तेमाल को महदूद कर दिया था, उन्होंने घुटनों की मदद से घोड़े को काबू करना सीखा। उनके अज़म ने सबको मुतासर किया और उन्होंने हुक्मरानी, जंगी हिकमत अमली में गैर मामूली ज़हानत का मुजाहिरा किया। उसके बाद उनके तख्त के पे बैठने के हवाले से, यानी बादशाह बनने के हवाले से बात कर लेते हैं कि 15 साल की उम्र में बाल्डविन चहारम ने बाज़ाब्ता तौर पर हुकूमत का कंट्रोल संभाल लिया। उनकी इब्तदाई हुक्मरानी मुश्किलात से भरी हुई थी, जिनमें सियासी दुश्मनियां और सलाहुद्दीन अय्यूबी का बढ़ता हुआ खतरा शामिल था। अपनी बीमारी के बावजूद बाल्डविन एक मजबूत और काबिल हुक्मरान साबित हुए। उन्होंने तजर्बाकार मशीरों का इंतखाब किया और वफादार जंगजुओं की हमायत पर इन्हिसार किया। उनकी पहली बड़ी फौजी आजमाइश मुमलिकत के दिफा में की सूरत में सामने आई। सलाहुद्दीन अय्यूबी इर्द गिर्द के इलाकों को मुत्तहिद कर रहे थे और यरूशलेम के लिए एक संगीन खतरा बनते जा रहे थे। बाल्डविन जानते थे कि अगर वो अपनी रियासत को मुस्तहकम रखना चाहते हैं तो उन्हें फौरी तौर पर इक़दामात करने होंगे। अब बात कर लेते हैं बैटल ऑफ माउंट गिज़ार्ड के हवाले से। तो 1177 में बाल्डविन चहारम को अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी आजमाइश का सामना करना पड़ा जब सलाहुद्दीन अय्यूबी ने हमला किया। सलेबी फौज की तादाद बहुत कम थी और शिकस्त यकीनी नजर आ रही थी। ताहम बाल्डविन ने बेखौफी से अपनी फौज की क़यादत की और बिगड़ती हुई सेहत के बावजूद घोड़े पर सवार होकर जंग में शामिल हुए।
ان کی فوج نے مونٹگزاد میں اچانک حملہ کیا جس میں صلاح الدین ایوبی کی فوج حیران رہ گئی۔ تمام مشکلات کے باوجود بالبن کی فوج نے ایک فیصلہ کن فتح حاصل کی۔ صلاح الدین ایوبی بمشکل وہاں سے نکلے اور ان کی فوج کو بھاری نقصان اٹھانا پڑا۔ یہ جنگ بالبن کی بہادری کا ثبوت بنی اور مونٹگزاد کی فتح صلیبی تاریخ کا ایک یادگار لمحہ بن گئی۔ اب ان کے انٹرنل کنفلکٹس کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں تو صلاح الدین ایوبی کے خلاف فتح کے باوجود بالبن چہارم کو اپنی سلطنت میں اندرونی اختلافات کا سامنا کرنا پڑا۔ ان کی بہن سبیلا کی شادی گائے آف لیزونین سے ہوئی جس پر صلیبی امراء کو بھروسہ نہیں تھا۔ بالبن نے گائے کی بادشاہت کی دعوے داری روکنے کے لیے اس شادی کو ختم کرنے کی کوشش کی لیکن سبیلا نے انکار کر دیا۔ اس سے صلیبی حکمرانوں میں گہری دراڑ پیدا ہو گئی۔ اب یہی چیز اس سیریز میں بھی دکھائی جا رہی ہے۔ جب بالبن کی صحت مزید بگڑنے لگی تو سلطنت کو ایک مستحکم حکمران کی ضرورت تھی۔ انہوں نے ایک منظم جانشینی کا منصوبہ بنایا لیکن سیاسی دھڑے بندیوں نے مسلسل مشکلات پیدا کی۔ ان اندرونی کشمکشوں نے صلیبی ریاست کو کمزور کر دیا اور اسے بیرونی حملوں کے لیے غیر محفوظ بنا دیا۔ پھر بالبن چہارم کی وفات کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں تو 1183 تک بالبن چہارم مکمل طور پر نابینا ہو چکے تھے اور چلنے سے قاصر تھے۔ اس کے باوجود انہوں نے سلطنت کے اہم فیصلے خود کیے۔ انہوں نے گائے آف لیزونین کو اقتدار سے ہٹا دیا اور اپنی جانشینی یقینی بنانے کے لیے اپنے کم عمر بھانجے بالبن پنجم کو شریک بادشاہ مقرر کر دیا۔ اپنی بگڑتی ہوئی صحت کے باوجود انہوں نے 1183 میں کرک قلعے کے محاصرے کو ختم کرنے کے لیے فوج کی قیادت کی۔ 1185 کے اوائل میں بالبن چہارم کی حالت مزید خراب ہو گئی اور انہوں نے ریمنڈ سوم کو اپنے بھانجے کا سرپرست مقرر کیا۔ کچھ ہی عرصے بعد 24 سال کی عمر میں وہ وفات پا گئے اور انہیں چرچ آف ہولی سپیلکر میں دفن کر دیا گیا۔ ان کی موت کے بعد سلطنت میں مزید عدم استحکام پیدا ہوا اور صرف 2 سال بعد ہی یروشلم صلاح الدین ایوبی کے ہاتھوں فتح ہو گیا۔ اور یہ بات بھی بالکل تاریخی طور پر صحیح ہے اور ہو سکتا ہے اس سیریز میں بھی ایسا ہی دکھایا جائے۔ بالبن چہارم کی لیگیسی کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں تو بالبن چہارم کو صلیبی دور کے سب سے غیر معمولی حکمرانوں میں شامل کیا گیا۔ شدید بیماری کے باوجود انہوں نے بے پناہ ہمت، ذہانت اور قیادت کا مظاہرہ کیا۔ ان کی صلاح الدین ایوبی کے خلاف فتوحات، خاص طور پر مونٹگزاد کی جنگ نے انہیں ایک طاقتور جنگجو بادشاہ کے طور پر مشہور کر دیا۔ اگرچہ ان کے دور حکومت میں سیاسی انتشار رہا لیکن بالبن چہارم کی حکمت عملی نے ان کی زندگی میں صلیبی ریاست کو متحد رکھا۔ ان کی کہانی عزم اور استقامت کی ایک شاندار مثال ہے۔ آج بھی مورخین اسے ایک ایسے بادشاہ کے طور پر یاد کرتے ہیں جس نے قسمت کا مقابلہ کیا اور ناقابل تسخیر قیادت کا مظاہرہ کیا۔ تو یہ تھی بالبن کے حوالے سے تاریخی معلومات، اور جب میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں تو مجھے اندازہ ہے کہ ہو سکتا ہے مجھے یہ کمنٹ بھی ریسیو ہو کہ آپ بالبن کی اتنی عزت کیوں کر رہے ہیں۔ تو اگر آپ تاریخ کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو لازمی نہیں ہے کہ تاریخ میں ہر جو دشمن ہے وہ ظالم ہی ہو۔ بالبن ایک بہادر اور ایک قابل حکمران تھا اور اس کی تعریف بنتی ہے، اور اس طرح کے مرض میں ہونے کے باوجود بھی انہوں نے صلاح الدین ایوبی کو 2 سے 3 میدان جنگ میں شکست دی تھی۔ اس بات سے ہم ڈینائی نہیں کر سکتے۔ کرک کا محاصرہ بھی صلاح الدین ایوبی کا بالبن نے ختم کروا دیا تھا۔ تو کچھ تو قابلیت تھی بالبن کی جس کی وجہ سے انہوں نے صلاح الدین ایوبی کو شکست دی تھی، اور وہی صلاح الدین ایوبی جنہوں نے قدس کو فتح کیا۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو بالبن کے حوالے سے، اور مزید اسی طرح کے تاریخی اداروں کے ویڈیوز کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں بہت جلد حاضر ہوں گا۔ فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک لازمی کریے گا، میرے اس چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو تمام نئی ویڈیوز کی اپڈیٹس ملتی رہیں۔ ملتے ہیں بہت جلد نئی ویڈیوز کے ساتھ، نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔